मना की वादी के अंदर कायनात का एक अनोखा बाब रकम होता है। ये भी इम्तिहान है हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह का। इस खानदान ने कदम कदम पे इम्तिहान दिए। पहले औलाद नहीं है, ये सदमा सहा। फिर औलाद हुई तो कहा वादी गैर ज़ीज़रा में छोड़ा। अल्लाह का हुक्म माना और वहीं अपनी औलाद को और अपनी ज़ौजा को छोड़ चले आए। फलस्तीन में आके आबाद हो गए। फलम्मा बलगा माहु साया, कुरान बताता जब वो चलने के काबिल हुए। एक रिवायत में 7 साल, 8 साल या 9 साल उम्र, बाज ने बलगा से बलूगत की उम्र मुराद ली है। अब हुक्म होता है जाओ मिलाओ। लेकिन यार मैं जद्दा गया तो वहां एक दोस्त के यहाँ ठहरा, तो उस घर के अंदर खिलौनों की बोरियां थी। तो मैंने उसको कहा कि आप ये कारोबार करते हैं? तो उसका दोस्त भी था साथ, तो वो मुस्कुरा के कहने लगा कि ये कारोबार नहीं करता, बड़ी देर के बाद अल्लाह ने इसको बेटा दिया है। तो अब ये पाकिस्तान जा रहा है, तो जब भी बाजार जाता है 10-20 खिलौने खरीद लाता है। तो ये कितनी बोरियां खिलौनों की भर गई हैं, तो ये बुक करवाएगा, ऐसे तो नहीं इतने जा सकते। तो यार इतने अरसे के बाद बेटा हुआ और बाप मिलने जा रहा है, तो उसने खिलौने जमा किए। लेकिन ये कैसा बाप है जिसको हुक्म होता है इतने तवील अरसे के बाद बेटे को मिलने जा रहे हो, एक छुरी ले लो, एक रस्सी ले लो। यार इनके नाम बाकी हैं तो यूं ही बाकी नहीं हैं। इम्तिहान कितने बड़े थे। कहा जाओ, लेकिन हाथ में रस्सी ले जाओ, हाथ में छुरी ले जाओ। हजरत खलीलुल्लाह पहुंचते हैं, अपनी ज़ौजा से मिले और कहा बेटे को तैयार कर दो, दोस्त की दावत पे जाना है। मांग सजा दी जाती है, बेटे को नए कपड़े पहना दिए जाते हैं। अल्लाह अकबर। बेटे को लेकर निकले। यार बेटा उन फवाने शबाब में हो, चढ़ती जवानी हो, तो बाप देख करके कितना खुश होता है। और फिर उसका बेटा भी इकलौता हो, और बेटा भी बुढ़ापे का सहारा हो, असाए पीरी हो, रब से मांग मांग के लिया हो। और फिर बेटा भी वो जिसकी पेशानी में मोहम्मद का नूर चमक रहा है। ऐसा बेटा तो चेहरे की बलाएं लेने को जी चाहता है। लेकिन हजरत खलीलुल्लाह अल्लाह के हुक्म पे उस बेटे को ज़बह करने के लिए हाथ में छुरी और रस्सी दबाए मना की वादी की तरफ बढ़ रहे हैं। शैतान ने समझा कि इससे नाजुक मरहला इस खानदान पे नहीं आ सकता। हजरत हाजरा के पास पहुंचा। पता है शहजादे किधर गए हैं? कहा उनके बाप ले गए हैं दोस्त से मुलाकात करवाने के लिए। कहा नहीं, वो उनको ज़बह करना चाहते हैं। कहा सोच के बात कर, वो बाप है, ज़बह करेगा? कभी बाप भी बेटे को ज़बह करता है और बेकसूर ज़बह करेगा? मैं जानती हूं कितनी आहे सहरगाही का नतीजा है वो बेटा। अल्लाह से कितनी रो रो के दुआएं मांगी और वो फर्जंद मिला। कहा वो अल्लाह का हुक्म समझते हैं। तो हजरत हाजरा ने कहा जालिम तू कहीं शैतान तो नहीं? अगर रब का हुक्म है, मेरी गोद में एक इस्माइल है, काश 1000 इस्माइल होता, राह खुदा में कुर्बान कर देते। इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास शैतान पहुंचता। इस्माइल पता है तेरे बाप तुम्हें किधर ले जा रहे हैं? कहा कि किधर? कहा कि वो ज़बह करने ले जा रहे हैं। कहा तुम सोच के बात करो। उनकी आंखों की चमक नहीं देखी? मेरी तरफ देखते हैं तो लगता है कि उनकी आंखों से शहद टपकता है और वो मुझे ज़बह कर देंगे। कहा अल्लाह का हुक्म समझते हैं। कहा अच्छा? कहा हाँ। कहा इस्माइल के वजूद में एक जान है, काश मेरे एक एक बाल में जान होती और राह खुदा में कुर्बान कर देता। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास शैतान पहुंच के बोलता है इब्राहीम अल्लाह को राजी करने के और थोड़े तरीके हैं, जरूर बेटे को ज़बह करना है। तो वो भी कंकर उठा के मारते हैं और शैतान को रास्ते से हटा के मंजिल की तरफ बढ़ते हैं। कुरान ने वो सारा मंजर बयान किया है। फलम्मा बलगा माहु साया, बाप बेटे के पास आया और कहा बेटा मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूं। फंजुर माजा तरा, बता तेरी राय क्या है? बेटे पर सख्ता तारी हो जाता, आंखें फटी की फटी रह जाती। बाप क्या बोल रहा है? लेकिन ये फैजान नजर था या कि मकतब की करामत थी। सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंद। अल्लाह अकबर। फर्जंद हो तो इस्माइल ज़बीहुल्लाह जैसा। फंजुर माजा तरा, बता तेरी राय क्या है? बेटा खामोशी इख्तियार कर लेता। अस्सकूत मिनर रिज़ा, तो सुकूत भी रिज़ा से है, उसकी खामोशी भी रिज़ा मानी जाती। और जब इस तरह की सरासीमगी की कैफियत हो तो खामोशी ही रिज़ा होती है। बेटा कहता ठीक है आप ज़बह कर लीजिए।
یہ بھی امتثال امر ہوتا، لیکن بیٹے نے 2 قدم بڑھ کے بات کی. بیٹے نے کہا یا ابا تفعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. ابا جان ذبح کیا ہے، جو کرنا ہے کیجئے. یہ نہیں کہا یا ابا تذبح، ہاں ابا جی ذبح کر لیجئے. ذبح کا جواب ذبح سے نہیں دیا، بلکہ کہا یا ابا تفعل، اے ابا جان کیجئے ما تؤمر، جو بھی حکم ہو. ذبح کیا، جو بھی کرنا ہے کیجئے. رہی بات میری، یہ کام آسان تو نہیں، لیکن میرے اللہ نے چاہا تو صبر کر کے دکھاؤں گا. منا کی وادی ہے، باپ اور بیٹے دونوں نے طے کر لیا. باپ ذبح کرنے پہ راضی ہے، بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہے. یار اسلام من مانی کا نام نہیں ہے، اپنے خواہشات کو پورا کرنے کا نام اسلام نہیں ہے. اپنے آپ کو مالک کے سپرد کر دینے کا نام ایمان ہے، اس کا نام اسلام ہے. یہاں دیکھیے فلما اسلما، جب دونوں نے طے کر لیا، دونوں راضی ہو گئے. باپ ذبح کرنے پہ راضی ہو گیا، بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہو گیا. وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ، اور باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا. قرآن نے وہ سارا منظر بیان کیا ہے. اس پر مفسرین کے 2 قول ہیں. ایک یہ کہ الٹا لٹایا تاکہ کفا سے ذبح کروں، گردن کے پچھلے حصے پر چھری رکھ کے ذبح کروں گا. منمونہ چہرہ میری آنکھوں کے سامنے نہ ہو اور میرے دل کے اندر کوئی جذبہ رحم نہ جاگے جس سے اللہ کے حکم کی تعمیل میں دیر ہو جائے. اور دوسرا معنی یہ کیا کہ آپ جانور قربانی کے لیے جو ذبح کرتے ہیں تو اس کی گردن کو بل دے کے اس کی پیشانی کو زمین پہ لگا دیتے ہیں تاکہ یہ رگیں تن جائیں اور ذبح کرنے میں آسانی ہو. حضرت اسماعیل کی معصوم گردن کو بل دے کر کے ان کی پیشانی پتھر کے ساتھ جوڑی گئی. وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ، پیشانی کے بل یوں لٹایا گیا کہ گردن کھل جائے اور بیٹے کو ذبح کرنا آسان ہو. آنکھوں پہ پٹی باندھ لی کہ یہ منظر تو دیکھا نہیں جا سکے گا، اللہ کے حکم کی تعمیل بھی بہر صورت کرنی ہے. سعادت مند بیٹا بولتا ابا جان مجھے رسیوں سے جکڑ لیجئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تڑپوں اور اللہ کا حکم پورا کرنے میں آپ کو دیر ہو جائے. باپ بیٹے کو رسیوں سے جکڑ لیتا ہے، ہاتھ میں چھری پکڑی ہے. ذبح کرنے لگتے ہیں تو بیٹا بولتا ہے ابا جان رسیاں کھول دیجئے. کیوں؟ آپ کا منصوبہ، آپ کا پروگرام تبدیل ہو گیا. کہا نہیں. تو پھر کیوں رسیاں کھولوں؟ کہا کہیں ایسا نہ ہو کہ کل کا مورخ لکھے کہ باپ ذبح کرنا چاہتا تھا، بیٹا ہونا نہیں چاہتا تھا، باپ نے باندھ کے کیا. کھول دیجئے، نہیں تڑپوں گا. رسیاں کھل جاتی ہیں. بیٹا پیشانی کے بل لٹایا ہوا ہے، ہاتھ میں چھری پکڑی ہے. منا کی وادی ہے، کارکنان قضاء و قدر کی چیخیں نکل رہی ہیں، حوریں تھرا رہی ہیں، زمانہ کانپ رہا ہے. منا کی وادیوں پر تھر تھراہٹ ہے. مالک قیامت آنے والی ہے. فرشتے بھی پوچھ رہے ہیں کہ مالک کیا ہونے والا ہے. کہا تم کہتے تھے انسان کو پیدا کر رہا ہے، سجدے تو ہم کریں گے، ذرا میرے بندے کی ادا تو دیکھو، ذرا میرے بندے کا انداز محبت تو دیکھو، میری فرما برداری، انقیاد امر اور اطاعت اور امتثال امر کی مثال تو دیکھو. ذرا دیکھو میرا بندہ میرے حکم کی تعمیل کیسے کر رہا ہے. اللہ اکبر. کائنات آنکھیں جھپک رہی ہے، سورج منہ چھپا رہا ہے کہ یہ منظر دیکھا نہیں جا رہا، اور منا کی وادی تھر تھر کانپ رہی ہے کہ ایک بوڑھا باپ ہاتھ میں چھری پکڑے اپنے نو نہال فرزند کو ذبح کرنا چاہ رہا ہے. عجیب منظر ہے کائنات کے اندر. حضرت ابراہیم آگے بڑھے، بیٹے کی گردن پہ چھری رکھی اور پوری قوت کے ساتھ چھری کو جنبش دی. اللہ اکبر. لیکن ایک بال بھی نہیں کٹا. پاس پڑے پتھر پر چھری کو مارا. لما تقطع یا سکین، چھری کاٹتی کیوں نہیں؟ چھری نے آواز دیا الخلیل یامرنی والجلیل ینہانی، خلیل مجھے کاٹنے کا کہتا ہے، رب جلیل کہتا ہے خبردار ایک بال بھی کاٹا. کہا چھری تیرا کام تو کاٹنا ہوتا ہے. کہا حضرت آگ کا کام بھی تو جلانا تھا، جس نے آگ کو جلانے سے روکا تھا آج اس نے مجھے کاٹنے سے روک دیا. اس کا یہ مفہوم بھی نکالا جا سکتا تھا کہ میں نے تو چھری چلا دی، اب چھری نے کچھ نہیں کیا تو میرا کیا قصور. اللہ اکبر. دوبارہ چھری تیز کی اور حلق پر چھری کی نوک رکھی اور اپنا سارا وزن ڈال دیا. گردن کٹ گئی، خون بہنے لگا اور دل میں تھا کہ اتنا بڑا کام جو میں نے کر لیا. لیکن جب پٹی کھولی تو دیکھا منظر بدلا ہوا ہے. جس کو بیٹا سمجھ کے ذبح کیا وہ بیٹا نہیں تھا، دمبا تھا. اور جبریل امین پاس کھڑے ہیں اور اسماعیل مسکرا رہے ہیں. بے ساختہ زبان سے نکلا اللہ اکبر. تو حضرت اسماعیل بولے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر.
जिब्रील बोले अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अब यकीन था कि ये सारा एहतमाम उधर से, जिब्रील का आना और दुम्बा पड़ा है और ज़बा पड़ा है और जिब्रील अमीन मौजूद हैं तो ये यही लेकर आए होंगे और बेटा मुस्करा रहा है। ये सारा मंजर, ये करीना हालिया बता रहा था कि ये सारा उलूही एहतमाम है, रब ने कुर्बानी कबूल कर ली। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं हुआ कि ये करीना हालिया आपको यकीन दिलाता, बल्कि मना की वादी चमकने लगी और वही के उजालों से पूरी वादी रोशन हो गई और आवाज आने लगी वनादैना हो या इब्राहिम कद सद्दक़त रोया इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मोहसिनीन। ये मंजर देखा तो इब्राहिम अभी कुछ सवाल करते, किसी से पूछते कि ये क्या हुआ, इतने में वही नाज़िल हुई, ऐ इब्राहिम तूने वाकई ख्वाब पूरा कर दिखाया, इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मोहसिनीन, हम अपने बंदों को यूं ही सिला दिया करते। तेरे बेटे को ज़बा नहीं करवाना था तेरे हाथों से, हमने तेरा इम्तिहान लेना था। बस इब्राहिम तेरा इम्तिहान पूरा हो गया, हमने तेरी सुन्नत को अब कयामत तक के लिए बाकी रखा, कयामत तक के लिए बाकी रखा। और फिर खुद मेरा रब कहता है सलामुन अला इब्राहिम, इब्राहिम तेरे ऊपर सलाम हो। अल्लाह अकबर। मना की वादी के अंदर हज के मौके पर 40 लाख हुज्जाज हैं, तो कुछ शयूख अरब के और बाकी उमरा मुखय्यर सादतमंद लोग 100 कुर्बानियां भी पेश करते हैं। तो करोड़ों कुर्बानियां मना की वादी में ज़बा हो रही होती हैं और हुदूद हरम में, और बेसाख्ता जुबान पे निकलता है सलामुन अला इब्राहिम। हर साल ये शोर होगा होता है कि इस मर्तबा कुर्बानी बहुत महंगी है, शायद ज़्यादा लोग कुर्बानी नहीं कर पाएंगे, लेकिन जो ही मौसम कुर्बानी का आता है गलियों और बाजारों के अंदर जानवर घूम रहे होते हैं और उनको देख के बेसाख्ता जुबान पे आता है सलामुन अला इब्राहिम, इब्राहिम तेरे ऊपर। तो ये कितना बड़ा इम्तिहान था, कितनी बड़ी आजमाइश थी, लेकिन उस आजमाइश से सरखुरू निकले, नंबर भी पूरे 100 हासिल किए, कामयाब और बामुराद और कामगार हुए। आज हमें उस सुन्नत को बाकी रख करके हमें वो याद ताज़ा की जा रही है कि मेरे ऐसे बंदे कि जो मेरे हुक्म पे अपनी सबसे अजीज चीज़ भी कुर्बान करने से गुरेज नहीं किया करते। हमारे एक बुजुर्ग फरमाया करते थे कि हर बंदे का एक इस्माइल होता है, जब तक वो अपने इस्माइल की गर्दन पे छुरी नहीं रखता रब का कुर्ब नसीब नहीं होता। तो जो तुम्हारी महबूब चीज़ है उसको राह खुदा में जब तक कुर्बान करने का जज्बा नहीं पाओगे तब तक तुम्हें वो मंजिल नसीब